कहते हुए शर्म महसूस होती है, दुख होता है, हम सब भी इसमें शामिल हैं। जो इसके बाद आइन की गड़बड़ के बाद जो बड़ी बीमारी इस मुल्क में है, हर इदारा बशमूल सियासतदानों के, हर इदारा फ्रॉम टॉप टू बॉटम रिश्वत से बर्बाद हो चुका है। जुडिशरी रिश्वत लेती है, पार्लियामेंट के मेंबरान रिश्वत लेते हैं, सियासी लोगों को खरीदा जाता है। हम सब इस गन में, इस हमाम में एक की तरह वो हैं। ये दूसरा मसला है। मैं ये नहीं कहता कि राशि को फांसी चढ़ा दो, मैं इंसानी जिंदगी को ज़ाया करना वो नहीं चाहता, लेकिन यहाँ जो कुछ हो रहा है अभी बलोच गरीब, अगर किसी को पाकिस्तान अजीज है, शाहबाज भाई, उसका हवलदार स्पीकर, उसकी सारी पार्टी, हमारा हाफिजुल कुरान कमांडर इन चीफ, अगर उनको पाकिस्तान अजीज है जो उन्हें अजीज होना चाहिए, तो उसका रास्ता ये है कि अपने आवाम पे भरोसा करो। ना कोई बलोच पागल है जो आपके खिलाफ लड़े, ना कोई पश्तून पागल है, ना कोई सिंधी पागल है कि आपके खिलाफ लड़े। आप सिर्फ मेहरबानी करें, अल्लाह पाक ने जो मादर वतन उनको दिया है, जिन पे वो हजारों साल से रह रहे हैं, गिलगित बल्तिस्तान से लेकर गवादर तक, गवादर से लेकर चमन तक, चमन से लेकर तलपारकर वो मिठी सिंध तक, हर मिल्लत अपने वतन पे है। ये मुल्क दुनिया का सबसे अमीर मुल्क है, गनी, जिस कुरान करीम में या अरबी में गनी कहते हैं, इंतहाई गनी मुल्क है। खरबों डॉलर, अरबों करबों से भी ज्यादा डॉलर की मादनियात है, लेकिन आज भी गरीब सिंधी, गरीब बलोच, गरीब पश्तून, गरीब पंजाबी को 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही। अक़वाम मुत्तहिदा के एक इदारे ने इस साल रिपोर्ट दी है कि पाकिस्तान के 40% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। इस वक्त जो हम ये बात कर रहे हैं, कत्लेआम शुरू है, कर्फ्यू भी है, ऊपर से हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं, नीचे से लोगों को बमबार किया जा रहा है। किस लिए? जिरा में उस दिन लोगों ने, जो इनके नाम निहाद तालिबान हैं, कि बाबा हम उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे इलाके से जाओ, निकलो, फिर हम बात करेंगे फौजियों से। 3 लोगों पे गोलियां चलाई गई, 7-8 आदमी मारे गए। बाजवड़ में लोग छोटे छोटे बच्चों को हाथ ले लिए दिखा रहे हैं टीवी पे, कुरान करीम, ये आलम लोग बैठे हैं, किरानी साहब इस तरफ आलम लोग बैठे हैं, कुरान करीम के पास बैठे हैं। कुरान करीम इंसानी कत्ल को इस जुर्म के बगैर कि उसने किसी का कत्ल किया हो, या उसने किसी की बेइज्जती की हो, या वो इलाके में फसाद फैलाता हो, अगर किसी ने एक इंसान को कत्ल किया, कुरान करीम कहता है जैसे तमाम इंसानियत को कत्ल किया। अगर आपने एक इंसान की जिंदगी बचाई, जैसे तमाम इंसानियत की। मैं अपने कमांडर इन चीफ से पूछता हूँ, बच्चे हाथों पे बच्चे उठा के ला रहे थे, इनका गुनाह क्या था? क्या मैसेज आप दे रहे हैं? क्या मैसेज दे रहे हैं आप? मुस्तफा भाई ने चिल्ड होटल बुक किया था, यही कुछ हमने वहां कहना था। आ गए यार लोग, यहाँ कोई बात नहीं होगी। हमारे जज देख रहे हैं, जज साहब आप ये सुन रहे हैं, आइन की इंटरप्रिटेशन जज करते हैं। क्या जज साहब हमारा आइन लोगों के इकट्ठ का हमें हक नहीं देता? क्या हमारा आइन हमें जलसे की इजाजत नहीं देता? क्या हमारा आइन जुलूस निकालने की इजाजत नहीं देता? इस वक्त पाकिस्तान की जेलों में तहरीक इंसाफ के कम अज कम 4000 से बच्चे मर्द सब जेलों में पड़े। मामूली बातों पे कल एक MNA फारिग, दूसरा MNA फारिग, 10 रूम चौथा सीनेट। ठीक है, बहुत बड़ा हुआ होगा। आप कहते हैं 9 मई को दहशतगर्दी हुई है, आप उसके बदले में लोगों को 9 साल जेल वो करते हैं। जज साहब, जब 8 फरवरी को जर्नेलों ने वर्दी में
ملبوس ہو کر شہباز اینڈ کمپنی نے تمام پاکستان کے 25 کروڑ انسان پہ دہشت گردی کر کے بزور قبضہ کیا، ان کو اب کیا سزا دیں گے؟ ہم اور کچھ نہیں کہہ سکتے، ہم اور کچھ نہیں. آج جو تکلیف ہمارے بزرگوں کو دی گئی، یہ سارے 1 گھنٹے دھوپ میں ہم کھڑے رہے کہ ہم اپنی بات کریں. ہم پاکستان سے عوام سے کہتے ہیں کہ بھائی آئینی اور غیر آئینی قوتوں کی لڑائی چل چکی ہے. ہم نہیں کہ ہم اس میں وہ بننا چاہتے ہیں، بڑے بننا چاہتے ہیں. 2 گروپ، ایک آئین کی بالادستی کی بات کر رہا ہے، دوسرا بندوق کے زور پہ، زر اور زور کی بنیاد پہ لوگوں کی وفاداریاں خرید کر کے ملک کو چلانا چاہتے ہیں. ہم تمام پاکستان کے ان لوگوں سے جو آئین پہ یقین رکھتے ہیں، جو پارلیمنٹ کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں، تو ان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں ہمارا ساتھ دیں. پاکستان کا جانا چاہتے ہیں. مدینہ منورہ میں جو چھوٹی سی اسٹیٹ بنائی، اس میں یہودی بھی شامل تھے، اس میں وہ لوگ بھی شامل تھے جو نہ یہودی تھے نہ مسلمان تھے. ایک معاہدہ یثرب، ایک سوشل کانٹریکٹ کے ذریعے وہاں جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے مذاہب کے ساتھ کانٹریکٹ کر سکتے ہیں، پھر آپ کہاں سے ٹپک پڑے؟ ہمارے ملک میں عدلیہ اس ایج پہ پہنچ گئی ہے، آپ اس کے گواہ ہیں. ایک پارٹی سے اس کا سمبل، انتخابی نشان عدالت کے حکم سے چھینا گیا. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. پھر کمال ہے اس پارٹی کے کارکنوں پہ، اس پارٹی کے ہزاروں لاکھوں کارکنوں کو مبارکباد کہ انہوں نے کہیں ان کا پارٹی کا نشان کھیرا تھا، کہیں بوتل تھی، کہیں شیر تھا، کہیں بلی تھی، کہیں کتاب، سینکڑوں اس میں اپنا وہ دے کے ہمارے ان یار لوگ اسلام آباد کے جو زر اور زور پہ یقین رکھتے ہیں، اس کے سارے سسٹم کو فارغ کر کے اس کی سزا یہ ملی جا رہی ہے. یہ عجیب ملک ہے. یعنی قرآن کریم کہتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں کو خدا کی لعنت ہے. اور یہاں ملک کو جھوٹ کے ذریعے، پیسے کے ذریعے، لوگوں کی وہ خرید کے اس کو اسلام اور پاکستان کا قلعہ بنایا گیا. پاکستان کا قلعہ ایک سینس میں ہے، یہ میری ذاتی رائے، پاکستان کا قلعہ ہے وہ اس سینس میں کہ اس قلعے میں اسلام قید ہے، اسلام کی پابندی ہے. ہاں اس سینس میں ہے. ملک سے نہیں چلتے. ہم نہ کسی سے لڑنا چاہتے ہیں، نہ کسی کو گالی دینا چاہتے ہیں، لیکن ہم یہ اپیل کرتے ہیں ہر اس مرد سے، ہر اس عورت سے، ہر اس جج سے، ہر اس جرنیل سے، ہر اس وکیل سے، ہر اس دانشور سے، ہر اس عالم دین سے جو آئین کی بالادستی پہ یقین رکھتا ہے کہ مہربانی کریں، آئے ہماری رہنمائی کریں. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمارے پیچھے چلو، نہیں بھائی، آئے اس ملک کو جو اپنی غلط کاریوں کی وجہ سے